अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं तो बार्सिलोना जा रहा था लेकिन बांग्लादेश 2 जो है ना वो जो ये इस्टेब्लिशमेंट ने किया है ना ये कर रही है। मैंने उसके बारे में इंतहाई अहम मालूमात आपको देनी थी कि ये जो बांग्लादेश 2 किया गया है ना, ये पाकिस्तान की जो टॉप की एजेंसियाँ हैं ना, इस तो सारी एजेंसियाँ उन्होंने खुफिया तौर पे 1 महीना पहले ही इनको इस्टेब्लिशमेंट को और जो ये चौधरी निज़ामुद्दीन ने इसको रिपोर्ट दे दी थी कि पीटीआई 200 से ज़्यादा सीटें कौमी असम्बली के लेने जा रही है। ये पक्की रिपोर्टें उनको दी गई थी जो खुफिया तरीके से ली जाती हैं। अच्छा, ये उन्होंने कहा इस तरह। इसके बाद जब ये रिपोर्टें सारी हो गई तो फिर इसको मैनेज करने के लिए एक ऑपरेशन का आगाज़ किया गया इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। ISI मैं नाम लेता हूँ, ISI के ज़रिए उसका नाम बांग्लादेश B2 रखा गया, बांग्लादेश 2 या तो B2 प्रोग्राम जो है ना वो लॉन्च कर दिया गया। उसके मुताबिक सबसे पहले इन्होंने अब ये किया कि इन्होंने जो बलूचिस्तान है और जो ये अफ़गानिस्तान के साथ साथ पट्टी है ना बॉर्डर की, इसके ऊपर इन्होंने दहशत गर्दी शुरू करा दी। आपको पहले भी पता है, अच्छी तरह आपको पता है कि ये जो हुकूमत है ये अपने मफादात हासिल करने के लिए, हुकूमत नहीं सॉरी निज़ामुद्दीन, ये अपने मफादात हासिल करने के लिए कोई भी हरबा इस्तेमाल कर सकते। धमाके खुद कराते हैं। इन्होंने जो पेशावर में जो APS का हमला था वो भी खुद करवाया था। ये इसी तरह इन्होंने ये जो बलूचिस्तान में हालिया दहशत गर्दी करवाई है ना इंतखाबात से चंद दिन पहले, ये इन्होंने इंटेंशनली खुद करवाई थी। उसके मुकासद थे वो करवा के और उसके बाद इन्होंने उस दहशत गर्दी का बहाना बना के तो इन्होंने पोलिंग डे वाले दिन जो है ना वो इन्होंने इंटरनेट बंद करना था। लेकिन पहले इन्होंने देखना था कि जो एजेंसियों ने रिपोर्टें दी हैं वो उसका हकीकत उसमें कितनी है। जब पोलिंग सारा दिन हो गई, मतलब इन्होंने देखा कि सुबह सुबह जो ना लाहौर, कराची और इस्लामाबाद हर जगह पे लाइनें लग गई सुबह सुबह, जो कभी आज तक नहीं हुआ। तो इनको खुड़ गई थी, उधर इनको पता चल गया था कि गड़बड़ होने वाली है। तो इन्होंने तेज़ी से अपने प्रोग्राम के ऊपर अमल दरामद शुरू कर दिया। अब लाइनें लगी थी इनकी PTI की सुबह सुबह, नून लीग वाले तो लगाते नहीं हैं। कराची, लाहौर हर जगह पे जो ना वो क्लीन स्वीप हो रही थी। तो फिर इन्होंने इंटरनेट फौरन बंद कर दिया। अब इंटरनेट बंद करना जो ना ये मेन किरदार था, ये मेन रोल था इंटरनेट बंद करने का। इन्होंने मैंडेट जो है ना उसको मतलब हाईजैक करना था। इंटरनेट इन्होंने बंद कर दिया। इंटरनेट जब बंद किया तो उसके बाद इन्होंने जनाब रिज़ल्ट आने शुरू हो गए। रिज़ल्ट जब एक पहला घंटा इन्होंने रिज़ल्ट देखे ना तो इन्होंने जनाब ये किया कि फौरी तौर पर जो है ना वो इनको पता लगा कि जो एजेंसी ने रिपोर्टें दी थी ये तो उससे भी बढ़कर हो रहा है क्लीन स्वीप इमरान खान का। ये तो और ज़्यादा 200 से भी ज़्यादा सीटें ले रहा है, क्योंकि वो ट्रेंड ही ऐसा चल पड़ा था कि पहले घंटे के अंदर जो PTI के आज़ाद उम्मीदवार थे वो 100 क्रॉस करने लग पड़े। तो इन्होंने फ़ौरन जो है ना इन्होंने फिर जो अपना B2 है ना बांग्लादेश 2, उस B2 के ऊपर इन्होंने जो नेक्स्ट स्टेप था ना वो ले लिया। इन्होंने फौरी तौर पर सिर्फ पंजाब के, याद रखिएगा, सिर्फ पंजाब के, ना सूबा सिंध के, ना बलूचिस्तान के, ना ही KPK के, सिर्फ पंजाब के जो प्रेसिडेंट अफसर थे या RO थे, उन सारों को इन्होंने अगवा कर लिया बसों में डाल के और उनको हेडक्वार्टर लेकर गए जो मतलब इनका था सारा, वहाँ पे उनको बंद कर दिया गया बकायदा। और उसके मुताबिक फॉर्म 45 नहीं, फॉर्म 37 के मुताबिक रिज़ल्ट जो है ना वो खुद मैनेज करके तो वो स्लो करके भिजवाया गया। और बहाना ये लगाया गया कि जनाब ये इंटरनेट बंद है तो इसकी वजह से ना ये हो रहा है। इसी दौरान इलेक्शन कमिश्नर को भी रात को 1 बजे बुलाया गया उसी हेडक्वार्टर के अंदर और ROs को कहा कि ROs को कहो कि ये हमारे साथ तावन करे जिस तरह भी करना। तो इनको आप, तुम्हारी तरफ से कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए क्योंकि तुमने धमकी लगा दिया कि मैं 30 मिनट के अंदर अंदर एक्शन लूँगा। तो ये इनको कहो कि कोई ऐसा मसला नहीं। वो तो मैंने PTI को चक्कर देने के लिए धमकी लगाई थी। तो फिर RO ने सारे बैठ के उनके साथ जो ISI के जो सारे हैंडलर थे उनके साथ मिलकर जो रिज़ल्ट सोली तैयार करके भेजे जा रहे हैं। और इसी दौरान इन्होंने जो पाकिस्तान PTI के जो फोकल लोग थे ना, जो टक्कर के लोग थे, उनके ऊपर भी इन्होंने क्रॉस लगाया हुआ था। वो क्रॉस इन्होंने इसलिए लगाया था कि ये किसी सूरत में ना जो असम्बली में नहीं जानी चाहिए, जिसमें मतलब अजाज अमीर है और भी मतलब इनकी कोशिश है कि ये जो सलमान अकरम राजा है और बड़े राजा बिशारत, बड़े बड़े नामी ग्रामी जो है ना वो इनकी कोशिश थी कि ये जो है ना किसी भी सूरत में ये ना जाने पाएँ। तो इसलिए इन्होंने वो भी काम किया। साथ इन्होंने अब PTI ले रही थी 200 प्लस सीटें, इन्होंने अब नून नहीं ले रही थी 30 सीटें, 30 to 35 बिटवीन वो ले रही थी। अब इन्होंने उधर से ज़ाहिर है कट करनी थी, सीधे कट करके सीटें
تو پی ٹی آئی کی کم کی ہیں، اور اس کے بعد کم کر کے تو ان کو دی ہیں سیٹیں، ان کو نون لیگ کو. تو ان کا پروگرام یہ ہے کہ 70 سے 80 سیٹیں جو ہے نا وہ ان کو دی جائیں اپنا پی ٹی آئی کو، اور 50 سے 60 یا اس کے درمیان جو ہے نا وہ دی جائے نون لیگ کو، اور پی پی جو ہے نا اس کو 40-45 سیٹیں دی جائیں. اس طرح یہ مکس کھچڑی بنا کے نا تو یہ ان کا پروگرام ہے کہ کوئی بھی بندہ نہ، یہ نواز شریف سے بھی اتنا ہی ڈرتے ہیں جتنا عمران سے ڈرتے ہیں. یہ نہیں چاہتے کہ نواز شریف بھی آئے، اور میں کئی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں پہلے بھی کہ نواز شریف والا کوئی چکر نہیں ہے، اس کے اوپر بھی کانٹا لگا ہوا ہے پرمنٹلی. تو اب انہوں نے یہ پروگرام بنایا ہے کہ پنجاب کی جو صوبائی حکومت ہے وہ دیں گے اس کو نون لیگ کو، اور جو اس کی ہے نا وہ سندھ کی، آپ دیکھیں سندھ کے سارے رزلٹ آ رہے تھے، کے پی کے بھی آ رہے تھے، صرف پنجاب کے جو ہے نا انہوں نے روکے ہوئے تھے کیونکہ پنجاب ہی سارا اصل وہ ہے سارا چکر. تو اب انہوں نے کے پی کے پی ٹی آئی کو دینا ہے، آزاد پی ٹی آئی کو نہیں دینا، آزاد امیدواروں کا چکر چلا کے تو وہ آزاد امیدواروں کی حکومت ہوگی، لیکن وہ پی ٹی آئی کے حق میں نہیں ہوگی. تو یہ جو پنجاب ہے یہ نون لیگ اور سندھ جو ہے نا یہ دے دیں گے، وہ تو آلریڈی ان کا یہ سندھ. تو اس کے دوران یہ گئے ہیں اس کے پاس، عمران خان کے پاس رات کو 1 بجے، وہ اس کو جا کے دھمکیاں دی ہیں کہ ہم اس کو دھمکیاں نہیں، اس کو آفر کی ہے پہلی کہ ہم تمہیں 100-110 سیٹیں دے دیتے ہیں، اور تم جو اس کے ساتھ تمہیں ایم کیو بھی دے دیتے ہیں، اور تم اپنا تم اپنا وزیر اعظم لے آؤ، گوہر کو لے آؤ، کسی کو لے آؤ، تم حکومت کرو، تو ہم اس کے ساتھ تعاون کریں گے. تو یہ سارا اس کو ایکسیپٹ کر لو اس سارے رزلٹ کو. عمران نے کہا کہ میں تو سوال ہی پیدا نہیں کروں گا. اس نے کہا کہ پھر وہی چکر، ان کا پروگرام تھا کہ اس کو عمران کو چکر دے کے تو حکومت دے دیں گے. تو یہ پھر بھی کسی وقت اگر یہ اپنے کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کرے گا تو عدم اعتماد لا کے اس کو فارغ کر دیں گے. تو یہ سارا کرنے کے لیے انہوں نے عمران کو آفر کی. عمران نے کہا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں یہ کام نہیں کرنے والا. اس نے ریفیوز کر دیا. پھر اس کو دھمکی دی کہ ہم تمہیں نامعلوم جگہ پہ جو ہے نا منتقل کر دیں گے، ہیلی کاپٹر اوپر اڑ رہے ہیں، تو تمہیں اگر نہیں مانو گے تو تم مت خیال کرو، تمہیں سزائے موت بھی دی جا سکتی ہے، اور تمہیں جو ہے نا وہ ہم نامعلوم مقام کی جگہ پہ لے جائیں گے. یہ بنگلہ دیش 2 جو ہے نا وہ پروگرام انہوں نے اس طرح کہا کہ جیسے آپ کو پتہ ہے یہ جو اس وقت اس کا نام تھا، جو مجھے نام یاد نہیں آ رہا، جو ان کا پرائم منسٹر جو جس نے بہت زیادہ سیٹیں لے لی تھی، حسین کیا نام اس کا، تو اس کو انہوں نے اغوا کر کے نا بنگلہ دیش سے، تو اس کو 17 کیمیکل جو مل ہے نا بہت بڑی فیصلہ بازی، اس کے تہہ خانے میں چھپا دیا تھا، وہاں سے اس کو ظاہر کرایا تھا. اس کو کہا کہ تمہارا بھی وہی ہم کریں گے. اس طرح عمران کو دھمکیاں کی، لیکن عمران نے کہا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں آپ کی کسی بات پہ میں ریفیوز کرتا ہوں، جو آپ نے کرنا کر لیں. تو یہ ان کا پروگرام ہے، اور اسی لیے رزلٹ انہوں نے مینیج کیا، باقاعدہ ڈاکہ ڈالا. رزلٹ جو ہے نا 200 سے زیادہ سیٹیں جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کی تھیں، کلین سویپ کر رہی تھی، حکومت بنانی پنجاب میں بھی اور کے پی کے بھی، اور مرکز بھی حکومت بنانے جا رہی تھی. لیکن اب انہوں نے مینیج کر کے تو یہ وہی بنگلہ دیش 2 ماڈل انہوں نے اختیار کیا ہے. ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، یہ ملک جاتا ہے تو جائے. اب ہو سکتا ہے کہ بنگلہ دیش 2 کی طرح یہ جو خیبر پختونخوا ہے نا وہاں پہ علیحدگی کی طریق چل جائے، اور یہ جو نواز شریف وہ کہے گا پنجاب میرا اور ادھر ہم ادھر تم، تو کے پی کے پٹھانوں کا اور پنجاب میں یہ اس طرح کا کوئی چکر چلا کے نا تو وہی یہ ایک جو نیو ورلڈ آرڈر نا امریکہ کا، اس کے اوپر عمل ہو رہا ہے کہ پاکستان کے ٹکڑے کس طرح کرنی ہے. تو یہ ہے ساری داستان.